अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। बहुत पुराने जमाने की बात है। समरकंद और बुखारा के दरमियान एक पुरसुकून कस्बा आबाद था। उस कस्बे में एक शरीफ किसान रहता था जिसका नाम था रहीम बख्श। रहीम बख्श के घर में उसकी शरीक हयात आमना बीबी और उसकी 16 साला बेटी जुबैदा रहती थी। बस यही 3 जानें थीं जिन पर उसका जहान था। रहीम बख्श के पास अल्लाह का दिया हुआ जमीन का एक जरखेज टुकड़ा था। रहीम बख्श अपने पसीने से जमीन को सैराब करता और हर साल फसलें ऐसी होती कि अंबारों के ढेर लग जाते। मगर तकदीर का खेल देखो कि उसके पास सिर्फ एक ही बैल था। एक बैल से हल चलाना ऐसे था जैसे एक पर से उड़ना। इसलिए हर साल जब हल चलाने का मौसम आता, रहीम बख्श कस्बे के जमींदार शमशीर खान के पास जाता और उससे बैल मांग लाता। बदले में फसल पकने पर अपनी पैदावार का 1/3 हिस्सा शमशीर खान को दे देता। इसी तरह उसकी गुजर बसर हो रही थी। शमशीर खान जानता था कि रहीम बख्श की जमीन में बड़ी बरकत है। उसके दिल में हिर्स का सांप पल रहा था। वो हर लम्हा इस ताक में रहता था कि किसी तरह रहीम बख्श को फंसाकर उसकी जमीन हड़प ले। इस साल उसने अपने दिल में पक्का इरादा कर लिया कि अब की दफा रहीम बख्श की जमीन उसके कब्जे में होगी। जब हल चलाने का वक्त आया, रहीम बख्श शमशीर खान की हवेली पर गया और अदब से अर्ज किया कि हुजूर, मौसम आ गया है, अगर इजाजत हो तो अपना बैल अता फरमा दीजिए। शमशीर खान के होंठों पर मक्कारी भरी मुस्कुराहट थी। उसने अपना सबसे बीमार और कमजोर बैल रहीम बख्श के हवाले कर दिया। रहीम बख्श सीधा सादा आदमी था। बैल लेकर अपने खेतों में आ गया और बिस्मिल्लाह करके हल चलाने लगा। अभी आधा खेत भी ना जोता था कि शमशीर खान का बैल जमीन पर गिर पड़ा। गिरा तो ऐसा गिरा कि फिर ना उठा। रहीम बख्श ने झुककर देखा तो बैल की जान निकल चुकी थी। अब तो रहीम बख्श के पांव के नीचे से जमीन निकल गई। वो कुछ देर सर पकड़कर बैठा सोचता रहा। फिर हिम्मत करके शमशीर खान की हवेली की तरफ चल पड़ा। वहां पहुंचकर उसने सारा माजरा बयान कर दिया। शमशीर खान तो इसी घड़ी का इंतजार कर रहा था। वो परेशान होने का नाटक करते हुए चीखा, अरे रहीम बख्श, ये तूने क्या कर दिया? वो मेरा सबसे अजीज बैल था, तूने उसे मार डाला। अब मेरा बैल मुझे वापस कर, जहां से लाए वहां से ला। रहीम बख्श ने हाथ जोड़कर कहा कि हुजूर, आप चाहें तो मेरा बैल ले लीजिए। शमशीर खान चीखकर बोला, तेरा बैल का मैं क्या करूंगा? कहां मेरा सांड जैसा बैल और कहां तेरा मुर्दार सा बैल, कोई मुकाबला ही नहीं। मुझे तो मेरा बैल ही चाहिए, वरना बदले में अपनी जमीन मेरे नाम कर दे। ये सुनकर रहीम बख्श पर गोया बिजली सी गिरी। उसने रोते गिड़गिड़ाते हुए इल्तिजा की, हुजूर, अगर मैं अपनी जमीन आपको दे दूंगा तो अपने अहलो अयाल को कहां से खिलाऊंगा? मेरा तो रोजी का जरिया ही खत्म हो जाएगा। शमशीर खान सख्ती से बोला, मैं कुछ नहीं जानता, 2 ही रास्ते हैं, या मेरा बैल वापस कर या अपनी जमीन मेरे नाम कर दे। बेचारा रहीम बख्श खूब रोया, मिन्नतें की, मगर शमशीर खान के पत्थर दिल पर कोई असर ना हुआ। आखिर रहीम बख्श ने कहा, हुजूर, हर साल मैं आपको 1/3 फसल देता था, इस बार मैं आधी फसल देने को तैयार हूँ। इससे ज्यादा मेरे पास कुछ भी नहीं। अब आप चाहें तो मुझ पर काजी की अदालत में मुकदमा कर सकते हैं, मैं हार चुका हूँ। ये कहकर रहीम बख्श आंसू पोंछता हुआ अपने घर की तरफ चल दिया। पीछे से शमशीर खान कड़क कर बोला, रहीम बख्श, या तो चुपचाप जमीन मेरे नाम कर दे, वरना मैं तुझे सुल्तान के दरबार तक घसीट कर ले जाऊंगा। रहीम बख्श ने पलटकर कहा, ठीक है खान साहब, मैं इसके लिए भी तैयार हूँ। घर आकर रहीम बख्श ने खाना पीना छोड़ दिया और चारपाई पर गिर पड़ा। मगर आज उसकी आंखों से नींद कोसों दूर थी। फिक्र उसे अंदर ही अंदर घोले जा रही थी। अगले दिन शमशीर खान ने सुल्तान वक्त के दरबार में अर्ज़दाश्त पेश कर दी। सुल्तान ने 2 दिन बाद दोनों को दरबार में हाजिर होने का फरमान जारी कर दिया। मुकर्ररा दिन दोनों सुल्तान के हुजूर खड़े थे। सुल्तान ने पहले शमशीर खान से पूछा, बताओ शमशीर खान, क्या मसला है? शमशीर खान ने कहा कि जहां पन्हा, ये रहीम बख्श मेरा हमसाया है, इसके पास एक ही बैल है। ये हर साल खेत जोतने के लिए मेरा बैल मांग कर ले जाता है। मैं इस पर रहम खाकर दे भी देता हूँ, मगर जहां पन्हा, इस साल इसने मेरा बैल वापस नहीं किया। कहता है कि बैल मर गया। अब मैं बदले में इससे इसकी जमीन मांगता हूँ तो ये वो भी नहीं दे रहा और ना ही मेरा बैल दे रहा। अब आप ही इंसाफ फरमाइए। अब सुल्तान ने रहीम बख्श की तरफ देखकर पूछा, रहीम बख्श, क्या तूने इसका बैल लिया था? और लिया था तो वापस क्यों नहीं किया? रहीम बख्श ने अदब से अर्ज किया, हुजूर,
میں ہر سال ان کا بیل جتائی کے لیے لیتا ہوں، جتائی کے بعد واپس بھی کر دیتا ہوں، مگر اس سال پتہ نہیں ان کا بیل کیسے مر گیا۔ اب میں اپنا بیل دینے کو تیار ہوں، آدھی فصل بھی دینے کو تیار ہوں، مگر یہ میری زمین مانگ رہے ہیں۔ حضور، اگر میں نے زمین ان کو دے دی تو میرا خاندان بھوکا مر جائے گا، مجھ پر رحم کیجئے اور کوئی مناسب انصاف کیجئے، مجھے آپ کے فیصلے پر پورا بھروسہ ہے۔ اس سلطنت کے سلطان قمر الدین کچھ ہی عرصہ پہلے تخت نشین ہوئے تھے۔ ان کے والد سلطان معظم کا انتقال ہو جانے کے بعد ان کی رسم تاج پوشی ہوئی تھی۔ نئے نئے سلطان بنے تھے، دل میں انصاف کا جذبہ معجزن تھا۔ انہوں نے سوچا کہ انصاف تو ہونا چاہیے، کسی کے ساتھ نا انصافی نہ ہو۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ شمشیر خان رحیم بخش کی زمین ہڑپنا چاہتا ہے، مگر بیل تو شمشیر خان کا مرا ہے تو نقصان اس کا ہی ہوا، اور کسان نہایت غریب ہے، اگر وہ بیل کے معاوضے میں زمین دے دے گا تو اس کا گھرانہ بھوکا مر جائے گا، جبکہ شمشیر خان کا ایک بیل مر جانے سے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مگر انصاف تو انصاف ہے، اس لیے سلطان نے کچھ سوچ کر دونوں سے کہا، دیکھو، میں جو بھی فیصلہ کروں گا اس میں سے ایک کا نقصان اور ایک کا بھلا ہوگا، اس لیے میں تم دونوں سے کچھ سوال کرنا چاہتا ہوں، جو ان سوالوں کے صحیح جواب دے گا فیصلہ اسی کے حق میں ہوگا۔ دونوں نے اس بات پر رضامندی ظاہر کر دی۔ سلطان نے فرمایا، میرا پہلا سوال ہے، اس دنیا میں سب سے میٹھی چیز کیا ہے؟ دوسرا سوال ہے، اس دنیا میں سب سے تیز دوڑنے والی چیز کیا ہے؟ اور تیسرا سوال، اس دنیا میں سب سے قیمتی چیز کیا ہے؟ اب رحیم بخش اور شمشیر خان نے خوب سر کھجلایا، مگر انہیں ان سوالوں کے جواب سمجھ میں نہ آئے۔ سلطان نے انہیں حیران و پریشان دیکھا تو فرمایا، کوئی جلدی نہیں، میں تم لوگوں کو 2 دن کی مہلت دیتا ہوں، 2 دن بعد جو صحیح جواب دے گا فیصلہ اسی کے حق میں ہوگا۔ دونوں اپنے اپنے گھر کی طرف چل دیے۔ رحیم بخش جب گھر پہنچا تو نہایت پریشان تھا، بنا کھائے پیے چارپائی پر لیٹ گیا۔ اس کی بیٹی زبیدہ نے جب اپنے والد کو اس حال میں دیکھا تو پاس آ کر پوچھنے لگی، ابا جان، آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ رحیم بخش نے سارا ماجرا اپنی بیٹی کو سنا دیا اور یہ بھی بتایا کہ سلطان نے 3 سوالوں کے جواب مانگے ہیں۔ زبیدہ نے پوچھا، ابا جان، وہ 3 سوال کون سے ہیں؟ ذرا میں بھی تو سنوں۔ رحیم بخش نے تینوں سوال بتا دیے۔ یہ سن کر زبیدہ زور سے ہنسی اور بولی، بس ابا جان، اتنی سی بات، آپ اس بات کے لیے اتنا پریشان ہو رہے ہیں؟ ارے ان تینوں سوالوں کے جواب تو مجھے معلوم ہے، پہلے آپ اٹھ کر کھانا کھا لیجئے، پھر میں آپ کو ان سوالوں کے جواب بتاتی ہوں۔ رحیم بخش کے چہرے پر امید کی کرن چمک اٹھی۔ اس نے اٹھ کر کھانا کھایا۔ کھانا ختم ہونے کے بعد زبیدہ نے اپنے والد کے کان میں ان سوالوں کے جواب بتا دیے، جنہیں سن کر رحیم بخش خوشی سے جھوم اٹھا۔ 2 دن گزر گئے۔ مقررہ وقت پر رحیم بخش اور شمشیر خان پھر سے سلطان قمر الدین کے دربار میں حاضر ہوئے۔ دربار کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ وزراء امرا، قاضی اور عام رعایا سب فیصلے کے منتظر تھے۔ سلطان نے فرمایا، تو بتاؤ، میرے 3 سوالوں کے جواب کس کے پاس ہیں؟ شمشیر خان آگے بڑھ کر خوشی سے چیخ اٹھا، جہاں پناہ، سب سے پہلے میں جواب دوں گا۔ سلطان نے اجازت دے دی۔ شمشیر خان نے باہر کھڑے اپنے نوکر کو اشارہ کیا۔ نوکر ہاتھ میں شہد سے لبریز پیالہ لیے حاضر ہوا۔ پیالہ سلطان کے سامنے رکھ کر شمشیر خان بولا، حضور، اس دنیا میں سب سے شیریں اور میٹھی چیز شہد ہے، اس سے زیادہ میٹھی کوئی چیز نہیں۔ پھر اس نے کہا، اور جہاں پناہ، آپ کا دوسرا سوال تھا کہ دنیا میں سب سے تیز دوڑنے والی چیز کیا ہے، تو میں اپنے گھوڑے کو دربار میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ سلطان کے حکم سے اس کا گھوڑا طوفان دربار میں لایا گیا۔ شمشیر خان بولا، حضور، سب سے تیز میرا یہ گھوڑا طوفان دوڑتا ہے، یقین نہ ہو تو آزما لیجئے۔ پھر اپنی کمر سے سونے کی اشرفیوں کی تھیلی نکال کر سلطان کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، اور آپ کا تیسرا سوال تھا کہ دنیا کی سب سے قیمتی چیز کیا ہے؟ حضور، یہ ہیں سونے کی اشرفیاں۔ اس دنیا میں سونے سے زیادہ قیمتی کوئی چیز نہیں، اس سے ہم جو چاہیں خرید سکتے ہیں۔ اتنا کہہ کر اس نے تینوں چیزیں سلطان کی طرف بڑھا دی اور بولا، جہاں پناہ، یہ تینوں تحفے میری طرف سے آپ کے لیے نظر ہیں، انہیں قبول فرما کر مجھے سرفراز کیجیے۔ سلطان کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ انہوں نے دربار میں گرج کر فرمایا، کیا تو مجھے رشوت دینا چاہتا ہے؟ شمشیر خان، سلطان وقت کو سونے چاندی کا لالچ دیتا ہے؟ شمشیر خان کا رنگ فق ہو گیا۔ وہ ہاتھ جوڑ کر گڑ گڑانے لگا،
माफी जहां पनाह, माफी, मेरा ऐसा कोई इरादा ना था। अब सुल्तान ने रहीम बख्श की तरफ देखा और फरमाया, रहीम बख्श अब तू जवाब दे। रहीम बख्श ने अदब से हाथ बांधकर अर्ज किया, जहां पनाह, आपका पहला सवाल था कि सबसे मीठी चीज क्या है। तो हुजूर, सबसे मीठी चीज इंसान की जबान होती है, उसके मीठे बोल, उसके नर्म अल्फाज होते हैं। हमारी जबान की मिठास बेगानों को भी अपना बना देती है और तलखी अपनों को भी बेगाना कर देती है। दरबार में सन्नाटा छा गया। सुल्तान की आंखों में दिलचस्पी बढ़ गई। रहीम बख्श ने आगे कहा, जहां पनाह, आपका दूसरा सवाल था कि सबसे तेज दौड़ने वाली चीज क्या है। तो हुजूर, सबसे तेज इंसान का मन, उसका ख्याल दौड़ता है। वो एक पल में मशरिक से लेकर मगरिब तक, जमीन से लेकर आसमान तक जा पहुंचता है। ना कोई दीवार उसे रोकती है, ना कोई जंजीर। वज़रा आपस में सर हिलाने लगे। और आपका तीसरा सवाल, जहां पनाह, कि दुनिया में सबसे कीमती चीज क्या है। तो अर्ज है कि दुनिया की सबसे कीमती चीज इंसान का किरदार, उसके अखलाक हैं। अगर आदमी साहिब किरदार है तो उसके पास दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है, और अगर कोई बद किरदार है तो खजाने भरे हों तब भी वो मुफलिस है। तो जहां पनाह, ये थे आपके तीनों सवालों के जवाब। अब आप इससे मुतमईन हैं या नहीं, फैसला आपके हाथ में है। सुल्तान अपने तख्त से उठ खड़े हुए और तालियां बजाते हुए फरमाया, आफरीन आफरीन, रहीम बख्श, तूने तीनों सवालों के जवाब निहायत आला दिए हैं। हम तेरी अक्ल दानिश से बहुत खुश हुए, मगर ये बता, कल तूने इन सवालों के जवाब क्यों नहीं दिए थे। रहीम बख्श ने सर झुकाकर अर्ज किया, सच कहूं तो जहां पनाह, मुझे इन सवालों के जवाब मालूम ना थे। ये तो मेरी बेटी जुबैदा ने मुझे बताए थे। मेरी बेटी बड़ी दानिशमंद है। ये सुनकर सुल्तान सोच में पड़ गए। हमारी सल्तनत में इतनी अक्लमंद लड़की, और वो भी एक गरीब किसान के घर में, उसे तो शाही महल में होना चाहिए। मगर उन्होंने दिल में सोचा कि क्यों ना इस दानिशमंद लड़की का खुद इम्तिहान लिया जाए। यही सोचकर उन्होंने रहीम बख्श से फरमाया, तूने तीनों सवालों के जवाब निहायत उम्दा दिए हैं, इसलिए फैसला तेरे हक में जाता है। अब तुझे शमशीर खान को कुछ भी देने की जरूरत नहीं, क्योंकि शमशीर खान पहले ही बहुत दौलतमंद है। अगर उसका एक बैल मर भी गया तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। उसके पास इतनी जमीन जायदाद है कि वो ऐसे 10 बैल और खरीद ले। मगर अगर तूने उसे जमीन दे दी तो तेरा घराना भूखा मर जाएगा। फिर सुल्तान शमशीर खान की तरफ मुतवज्जा हुए, और शमशीर खान, जो तू 3 तोहफे हमारे लिए लाया था, वो अब तू रहीम बख्श को देगा। शमशीर खान का चेहरा उतर गया, मगर सुल्तान का हुक्म था, टाल न सका। शहद से भरा प्याला, तेज रफ्तार घोड़ा तूफान और सोने की अशरफियों की थैली उसने ना चाहते हुए भी रहीम बख्श के हवाले कर दी, और फिर मुंह लटका कर दरबार से रुखसत हो गया। अब सुल्तान ने रहीम बख्श को अपनी तरफ से भी इनाम इकराम से नवाजा और फरमाया, रहीम बख्श, हम तेरी बेटी की दानिशमंदी से बहुत खुश हैं, और हम उससे मिलना चाहते हैं। कल उसे हमारे दरबार में भेजना, मगर हमारी कुछ शर्तें हैं। रहीम बख्श ने तजस्सुस से पूछा, क्या शर्तें हैं जहां पनाह? सुल्तान बोले, हम चाहते हैं कि कल तुम्हारी बेटी जब हमसे मिलने आए तो वो बरहना भी हो और लिबास पहने हुए भी, यानी उसने लिबास पहना भी हो और ना पहना भी हो। वो हमारे लिए तोहफा भी लाए और ना भी लाए। वो हमसे मिलने पैदल चलकर भी आए और सवारी पर भी सवार होकर आए। रहीम बख्श ने यह सुनकर सर तो हाँ में हिला दिया, मगर उसकी समझ में कुछ न आया। परेशान हाल वो अपने घर की तरफ चल दिया। घर पहुंचकर वो फिर चारपाई पर गिर पड़ा। जुबैदा ने जब अपने वालिद को फिर परेशान देखा तो पूछा, अब्बा जान, क्या बात है? क्या सुल्तान को हमारे जवाब पसंद नहीं आए? रहीम बख्श बोला, नहीं बेटी, जवाब तो तेरे निहायत उम्दा थे, मगर अब एक और नई मुश्किल आन पड़ी है। ये कहकर उसने दरबार का सारा माजरा जुबैदा को सुना दिया। जुबैदा ने अपने वालिद को तसल्ली दी और कहा, अब्बा जान, आप फिक्र न करें, मैं सब संभाल लूंगी। बस मुझे कुछ चीजें चाहिए, आप बाजार से वो ला दीजिए। जुबैदा ने फरमाया, अब्बा जान, मुझे एक मछली पकड़ने का जाल चाहिए और एक ऐसी गाड़ी बनवा दीजिए जिस पर मेरा एक पांव टिका रहे और दूसरा मैं जमीन पर रखकर चलूं। तीसरी बात, आप मेरे लिए एक छोटी चिड़िया पकड़ ला दीजिए। रहीम बख्श ने अगले दिन ये तीनों चीजें अपनी बेटी को लाकर दे दी। मुकर्ररा दिन जुबैदा दरबार में जाने के लिए तैयार हो गई। उसने अपने जिस्म के जरूरी हिस्सों पर कपड़ा लपेट लिया और बाकी बदन पर मछली पकड़ने वाला जाल ओढ़ लिया।
اس نے چڑیا کو ایک پنجرے میں بند کیا اور کندھے پر لٹکا لیا۔ ایک پاؤں والی گاڑی پر پاؤں رکھ کر دوسرا پاؤں سے اسے دھکیلتے ہوئے سلطان کے دربار کی طرف چل پڑی۔ راستے میں لوگ اسے دیکھتے تو حیرت سے دیکھتے رہ جاتے، مگر اسے کسی کی پرواہ نہ تھی۔ وہ سیدھی دربار شاہی میں جا پہنچی۔ سلطان اسے دیکھتے ہی حیران رہ گئے۔ اتنی حسن آفرین، اتنی پروقار لڑکی انہوں نے آج تک نہ دیکھی تھی۔ حالانکہ ان کے دربار میں ایک سے ایک حسین کنیزیں تھیں، مگر ایسی حسن و دانش کا سنگم نہ تھا۔ سلطان اسے تکتے ہی رہ گئے۔ زبیدہ نے جب سلطان کو سلام کیا تو وہ ہوش میں آئے۔ زبیدہ نے ادب سے سر جھکا کر عرض کیا، جہاں پناہ، جیسا کہ آپ نے فرمایا تھا کہ میں برہنہ بھی آؤں اور لباس پہنے ہوئے بھی، تو دیکھ لیجئے میں اسی حالت میں آپ کے حضور حاضر ہوں۔ یہ جال میرا لباس بھی ہے اور پردہ بھی نہیں۔ سلطان نے حیرت سے اس کے بدن پر پڑے ہوئے جال کو دیکھا۔ نہ وہ بالکل برہنہ تھی، نہ ہی مکمل ملبوس۔ شرط پوری ہو گئی تھی۔ زبیدہ نے پھر کہا، اور آپ نے فرمایا تھا کہ میں سواری پر بھی آؤں اور پیدل بھی، تو دیکھیے جہاں پناہ، میں اس ایک پاؤں والی گاڑی پر سوار ہوں، مگر میرا دوسرا پاؤں زمین پر ہی ٹکا ہوا آیا ہے۔ میں سوار بھی ہوں اور پیدل بھی۔ دربار میں بیٹھے امرا وزرا ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ کسی کے تصور میں بھی یہ تدبیر نہ تھی۔ پھر زبیدہ نے کندھے سے پنجرا اتارا اور کہا، آپ نے تحفے کی بات فرمائی تھی، تو لیجئے جہاں پناہ، یہ چڑیا میری طرف سے آپ کے لیے تحفہ ہے۔ یہ کہہ کر اس نے پنجرے سے چڑیا نکال کر سلطان کی طرف بڑھائی۔ سلطان نے جیسے ہی چڑیا کو پکڑنے کے لیے ہاتھ بڑھایا، زبیدہ نے اسے چھوڑ دیا۔ چڑیا پھر سے اڑ کر کھڑکی سے نکلتی ہوئی آسمان میں گم ہو گئی۔ زبیدہ مسکرا کر بولی، تو جہاں پناہ، میں نے آپ کو تحفہ دیا بھی اور نہیں بھی، آپ کے ہاتھ تک آیا مگر آپ کے ہاتھ نہ لگا۔ یہ سنتے ہی سلطان قمر الدین زور سے کھلکھلا کر ہنس پڑے۔ پورے دربار میں ہنسی کی گونج پھیل گئی۔ سلطان نے فرمایا، زبیدہ، تمہاری جگہ اس غریب جھونپڑی میں نہیں، اس شاہی محل میں ہے۔ میں تمہاری عقل و فراست اور تمہارے حسن پر فریفتہ ہو گیا ہوں۔ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، تم کیا کہتی ہو؟ زبیدہ نے نظر جھکا کر کہا، جہاں پناہ، میرے جیسی غریب لڑکی آپ کی ملکہ سلطنت بنے، اس سے بڑھ کر خوشی کی بات میرے لیے اور کیا ہو سکتی ہے؟ مگر میری ایک گزارش ہے کہ آپ میرے والد سے میرا ہاتھ مانگیں، یہی ہماری روایت ہے۔ سلطان کو بھلا کیا اعتراض ہوتا؟ انہوں نے فوراً رحیم بخش کو دربار میں بلوایا اور باعزت طریقے سے اس کی بیٹی زبیدہ کا رشتہ مانگا۔ رحیم بخش تو خوشی سے پھولا نہ سمایا، اس کی آنکھوں میں تشکر کے آنسو تھے۔ اس نے خوشی خوشی اپنی رضامندی دے دی۔ پھر کیا تھا، پورے دیش گلزار اور سلطنت میں خوشیوں کے نقارے بجنے لگے۔ سلطان قمر الدین اور ملکہ زبیدہ کا نکاح بڑے شان و شوکت سے ہوا۔ قصبے قصبے دعوتیں ہوئیں، غریبوں میں سونے چاندی بانٹے گئے۔ شمشیر خان نے جب یہ سنا تو اس کا غرور خاک میں مل گیا۔ اس نے اپنی حرص اور مکر کی وجہ سے نہ صرف زمین کھوئی بلکہ دربار میں رسوا بھی ہوا، مگر ملکہ زبیدہ نے سلطان سے کہہ کر اسے معاف کروا دیا۔ کہا، جہاں پناہ، انصاف کے ساتھ رحم بھی ضروری ہے، شاید اس سزا سے اس کا دل بدل جائے۔ نکاح کے بعد ملکہ زبیدہ نے سلطنت کے نظام میں بھی اپنی دانش مندی دکھائی۔ انہوں نے غریب کسانوں کے لیے نئے قانون بنوائے کہ کوئی مالک زمین کسی کمزور کا حق نہ مار سکے۔ ہر قصبے میں قاضی مقرر کیے گئے جو صرف انصاف دیکھے، نہ کہ دولت۔ رحیم بخش کو سلطان نے اپنا خاص مشیر مقرر کر دیا۔ اب وہ پوری سلطنت کی زمینوں کی زرخیزی کی نگرانی کرتا۔ آمنہ بی بی شاہی محل کے خواتین خانے کی نگرانی کرنے لگی، اور زبیدہ وہ صرف ملکہ حسن ہی نہیں، ملکہ عقل و عدل بھی بن گئی۔ لوگ اس کے انصاف اور رحم دلی کی مثالیں دینے لگے۔ تو دوستو، اس قصے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ سب سے میٹھی چیز میٹھے بول ہیں، سب سے تیز انسان کا خیال ہے، اور سب سے قیمتی چیز نیک کردار ہے۔ دولت، طاقت اور مکر ہمیشہ ہار جاتے ہیں، جیت ہمیشہ عقل، سچائی اور انصاف کی ہوتی ہے۔ تو دوستو، آج کی ہماری یہ کہانی یہیں پر مکمل ہوتی ہے۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور لکھیے۔ ایسے ہی پر اثر اور سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل سے جڑے رہیے، اور اس قصے کو آخر تک سننے کے لیے آپ کا تہہ دل سے شکریہ۔